प्यारे दोस्तों, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बताई हुई कुरान करीम की एक ऐसी सूरह है, अगर उसको 21 मरतबा पढ़ लिया जाए या सुन लिया जाए तो उससे ज़िंदगी बदल जाएगी। ज़िंदगी के तमाम जायज़ मकसद पूरे होंगे। ज़िंदगी में कभी मोहताजी का सामना नहीं करना पड़ेगा। उसके साथ साथ एक ऐसा वाक़या, जुल्म करने की सज़ा, यानी मछुआरे के साथ हुआ जुल्म और उसकी सज़ा अल्लाह तबारक ताला ने उस शख्स को क्या दी। तो प्यारे दोस्तों, इस वाक़ये को आप लोग ज़रूर सुने, क्योंकि ये वाक़या ऐसा है कि इसको सुनने के बाद आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। कभी ज़िंदगी में किसी शख्स के ऊपर आप लोग जुल्म नहीं करोगे, कभी किसी शख्स को नहीं सताओगे। तो प्यारे दोस्तों, आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो में आखिर तक बने रहें। वीडियो को लाइक और शेयर करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, क्योंकि ऐसी मालूमात दूसरों तक पहुँचाना सदका-ए जारिया है। प्यारे दोस्तों, ये किस्सा एक मछुआरे पर जुल्म का किस्सा है। अल्लामा इब्ने हजर रदी अल्लाहु अन्हु ने अपनी किताब में लिखा है कि एक शख्स ने कहा कि मैंने एक शख्स को देखा कि जिसका हाथ कंधे तक कटा हुआ था और वो चीख चीख कर कह रहा था, मुझसे इबरत हासिल करो और किसी पर जुल्म ना करो। मैंने आगे बढ़कर उससे पूछा कि मेरे भाई, तेरा किस्सा क्या है? उसने जवाब दिया, मेरा किस्सा बहुत ही अजीबो गरीब है। वो ये है कि मैं जुल्म करने वालों का साथ दिया करता था। एक दिन मैंने एक मछुआरे को देखा जिसके पास एक काफ़ी बड़ी मछली थी। वो मछली मुझे पसंद आई। मैं उसके पास पहुंचा और कहा कि ये मछली मुझे दे दो। उसने कहा कि ये मछली तुम्हें नहीं दूंगा, क्योंकि मैं इसे बेचकर अपने बच्चों का पेट भरूंगा, अपने बच्चों का पेट पालूंगा। मैंने उस शख्स को मारा पीटा और उस शख्स से उस मछली को छीन लिया। जिस वक्त मैं मछली उठा के अपने घर जा रहा था, अचानक से उस मछली ने मेरे अंगूठे पर जोर से काट लिया और उसके बाद जब मैं अपने घर पर पहुंचा तो अंगूठे में काफ़ी दर्द हो रहा था। इतनी तकलीफ हो रही थी, तकलीफ की इतनी शिद्दत थी कि उसकी वजह से मेरी नींद उड़ गई और मेरा अंगूठा सूज गया। जब सुबह हुई तो मैं डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने कहा कि अंगूठा सड़ना शुरू हो गया है, इसलिए बेहतर यह है कि उसे कटवा दो, वरना पूरा सड़ जाएगा। तो मैंने अंगूठा कटवा दिया। कटवा कर उसको बाहर निकाल दिया, लेकिन सड़न उसके बाद भी नहीं रुकी, वो ऊपर को पहुंच गई। इतना दर्द हुआ, मैं बेचैन हो गया और मैं फिर से डॉक्टर के पास गया। उनसे मैंने मशवरा लिया। डॉक्टर ने कहा कि सड़न इतनी हो गई है कि अब पूरा हाथ ही काटना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं किया गया तो सड़न पूरे बदन में फैल जाएगी और दर्द की परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इस वजह से मैंने तकलीफ को देखते हुए अपना पूरा कंधे से हाथ काट दिया। अब लोग मुझसे पूछते हैं कि आखिर ये तकलीफ मुझे क्यों हुई, तो मैं उन्हें यही किस्सा सुनाता हूँ। जो किस्सा सुनकर उन्हें कहा कि अगर शुरू में तुम उस मछुआरे के पास जाकर माफ़ी मांग लेते, उससे कह सुनकर राज़ी कर लेते और मछली अपने लिए हलाल कर लेते, तो हाथ काटना नहीं पड़ता। जाओ उस मछुआरे को ढूंढो और उससे माफ़ी मांगो, वरना तकलीफ़ पूरे बदन में फैल जाएगी। मैं मछली वाले को पूरे शहर में ढूंढने लगा। आखिर एक जगह उसको पा लिया। मैं उसके पैरों में गिर गया और गिरकर रो रो कर माफ़ी मांगने लगा कि तुमने अल्लाह तबारक ताला से क्या मांगा, तुम्हें अल्लाह तबारक ताला का वास्ता, तुम मुझे माफ़ कर दो। उसने मुझसे पूछा तुम कौन हो? तब मैंने उसको बताया कि मैं वही शख्स हूँ जिसने तुमसे मछली छीनी थी। फिर मैंने उससे अपनी कहानी बयान की और उसे अपना हाथ दिखाया, तो मछुआरा भी ये सब सुनकर रो पड़ा और कहा कि मैंने उस मछली को तुम्हारे लिए हलाल किया, क्योंकि मैंने तुम्हारा हश्र देख लिया। उसके बाद वो आदमी उस मछुआरे से पूछता है कि तुमको खुदा का वास्ता मुझे बताओ, जिस दिन मैंने तुमसे मछली छीनी थी, क्या तुमने उस वक्त कोई बद्दुआ दी थी? तो मछुआरे ने कहा, मैंने उस वक्त ये कहा था कि ऐ अल्लाह, ये अपनी ताकत के घमंड से मुझ पे गालिब आ गया और तूने जो रिस्क दिया था वो रिस्क मुझसे छीन कर ले गया और मुझ पर जुल्म किया, इसलिए तू अपनी ताकत का करिश्मा दिखा। तो उस आदमी ने कहा,
آخر اس نے اپنا کرشمہ دکھایا۔ اب میں اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہوں کہ کسی ظلم کا ساتھ نہ دوں گا اور کبھی کسی پر ظلم نہ کروں گا۔ اللہ ہم سب کو ظلم سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پیارے دوستو، کبھی کسی شخص پر ظلم و ستم نہ کرو۔ پیارے دوستو، اب دھیان سے سنیں اس کلام کو، اس سورہ کو جس کو پڑھنے سے ہماری زندگی جنت بن جائے گی، زندگی میں کبھی کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ پیارے دوستو، آپ لوگ اس سورہ کو دن میں چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے کسی بھی وقت پڑھنے کا معمول بنا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ لوگ مدنی آقا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، یا جو بھی چھوٹی سی درود پاک یاد ہو آپ لوگ پڑھ لیں۔ اس کے فوراً بعد ہی آپ لوگ 21 مرتبہ سورہ اخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، سورہ اخلاص کو 21 مرتبہ پورا پڑھنے کے بعد آخر میں 3 مرتبہ پھر وہی درود پاک پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھی ہے، اور اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں، کیونکہ پیارے دوستو آپ مدنی آقا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص 1 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھا کرتا ہے تو اس کو اللہ تبارک تعالیٰ 1/3 قرآن پڑھنے کے برابر ثواب عطا کیا کرتا ہے، اور جو 2 مرتبہ پڑھا کرتا ہے تو 2/3 قرآن پڑھنے کے برابر ثواب عطا کیا کرتا ہے، اور جو 3 مرتبہ پڑھ لیا کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کو پورا قرآن پڑھنے کے برابر ثواب عطا کیا کرتا ہے، اور سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ سے وہ جو مانگا کرتا ہے اس کو ملا کرتا ہے، اس وقت کی گئی دعا اللہ تبارک تعالیٰ کبھی رد نہیں کیا کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پیارے دوستو، اس سورہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس سورہ پڑھنے والے کو اللہ تبارک تعالیٰ کبھی تنگ نہیں رکھا کرتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس سورہ پڑھنے والے کو ایسی جگہ سے اتنی دولت اور اتنا رزق عطا کیا کرتا ہے جو اس نے کبھی زندگی میں سوچا بھی نہ ہوتا ہے۔ اس سورہ پڑھنے والے کے تمام رکے ہوئے کام بن جایا کرتے ہیں، تمام اس کی دعائیں قبول ہو جایا کرتی ہیں۔ اگر اس سورہ کو پڑھ کر کوئی شخص صبح میں اپنے گھر سے نکلا کرتا ہے تو اس دن میں اللہ تبارک تعالیٰ سے وہ شخص جو مانگا کرتا ہے اس کو ملا کرتا ہے۔ اس دن میں جس بھی جائز مقصد یا جائز مطلب کے لیے اپنے گھر سے نکلا کرتا ہے، وہ جائز مطلب اور جائز مقصد اس شخص کا پورا ہو جایا کرتا ہے۔ تو پیارے دوستو، اس سورہ کی جتنی بھی تعریف بیان کی جائے اتنی کم ہے۔ تو پیارے دوستو، اس سورہ کو آج ہی سے اپنی زندگی میں روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لینا، اور پیارے دوستو اس واقعہ سے آپ لوگ یہ سیکھ ضرور سیکھنا کہ کسی پر ظلم نہیں کرنا ہے، کسی کو ستانا نہیں ہے، بلکہ لوگوں کی مدد کرنی ہے، کسی کا رزق نہیں چھیننا ہے۔ تو پیارے دوستو، حلال رزق کمائیں، حلال رزق کھائیں، اور اللہ تبارک تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں، اور اس پیاری سی ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ضرورت مند لوگوں تک شیئر کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، اے اللہ اے غفور الرحیم، ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ تمام لوگوں کو نماز کا پابند بنا دے، اے اللہ ہماری عبادتوں کو قبول کر، اے اللہ جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیاں دور کر، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، کمنٹ باکس میں آمین لکھنا بالکل بھی نہ بھولا کریں، کیا پتہ کس کے دل سے نکلی ہوئی دعا قبول ہو جائے، اس کے ذریعے ہماری بھی دعا قبول ہو جائے۔ انشاءاللہ تعالی شام کو 7:30 بجے ملاقات ہوگی ایک اور خاص ویڈیو کے ساتھ، خاص واقعہ کے ساتھ۔ جب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، شب بخیر۔